जी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब कोई लेडीज़ जो है वो बेवा हो जाती है तो उस पे बेवा का एक टैग लग जाता है कि लेडीज़ बहुत जल्दी दिल हार जाती हैं, कमज़ोर समझती हैं, लेकिन लेडीज़ कमज़ोर नहीं होती। लेडीज़ जब कुछ सोच ले, ठान ले तो वो करके ही रहती है। तो लेडीज़ को स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अयान सरवर और आप देख रहे हैं तुम पाकिस्तान। नाज़रीन, आज मेरे साथ प्रोफेसर शीज़ा मौजूद हैं, ईमान फाउंडेशन की चेयरपर्सन। इन्होंने अपनी सारी लाइफ उन बच्चों के लिए वक्फ कर दी जो माशरे से दुदकारे हुए बच्चे थे, और इन्होंने उन बच्चों को अपनाया और इनको पढ़ाती हैं और उनको जो ना यहाँ पे लेक्चर भी देती हैं। इन्होंने कैसे मेहनत की और किस तरह इन्होंने ईमान फाउंडेशन का आगाज़ किया। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। जी, ये मेरी बेटी के नाम पे है, माशाल्लाह 14 से 15 ईयर की है और वो बीमार थी जब उसके नाम पे ये स्टार्ट लिया था हमने। तो ये फाउंडेशन बनाने का असल मकसद क्या था आपका? देखिए, हर कहानी के पीछे कोई ना कोई राज होता है, कोई हादसा होता है, कोई ऐसी दास्तान होती है जिससे इंसान कोई फ्यूचर में कुछ बनाने का प्लान करता है। मेरी बेटी माशाल्लाह इस टाइम 14 साल की है। वो स्पेशल चाइल्ड थी, बहुत ज़्यादा बीमार थी और 2-2.5 साल की थी और सडन हस्बैंड की डेथ भी हो गई। मैं इस क्राइसिस में थी और बच्ची का ट्रीटमेंट नहीं पॉसिबल हो रहा था। डॉक्टर ने उसको जवाब दे दिया था। उसकी जो कंडीशन थी वो तो बयान से बाहर है कि जिन मुश्किलात से मैं उसको देखती थी रोज़ दिन रात, बहुत मुश्किल से क्राइसिस से गुजरते थे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना कोई ऐसा काम किया जाए जिससे अल्लाह ताला उस पर अपनी रहमत करें, अपना करम करें और दुआओं में बड़ी बरकत होती है। मैंने भी यही किया कि मैंने उन गरीब मुस्तहिक और यतीम बच्चों के लिए कुछ ऐसा प्लेटफॉर्म बनाने का सोचा कि जिसमें वो रोज़ आएँ, खाना खाएं, पढ़ें, कुछ सीखें, तो उससे मेरी बेटी सेहतियाब हो जाए। तो इसमें कोई शक नहीं है। लोग कहते हैं कि मुआवजे नहीं होते, मुआवजे इसी दुनिया में होते हैं और बाकायदा हम प्रूव हैं इस चीज़ के कि बेटी को अल्लाह ताला ने आज इतना सेहतियाब किया है कि वो अपने पाँव पे चलती है, फिरती है, और ये सब इन बच्चों की दुआओं का रिज़ल्ट है, जिन बच्चों के लिए मैंने जो है वो काम किया। अच्छा मैम, मुझे ये बताएं कि आपकी बेटी को क्या इशू हुआ था जिस वजह से आपने ये सब कुछ किया? बेटी बिल्कुल स्पीचलेस थी और बिल्कुल मूवमेंट नहीं करती थी। उसके हाथ पांव बॉडी बिल्कुल काम नहीं करती थी। जिस जगह पे बिठा दें वहीं पे वॉशरूम करना, वहीं पे पड़े रहना, ऐसे जैसे एक बोरी थी, बोझ था। तो ऐसी बच्ची को लेके माशरे में चलना बड़ा मुश्किल है, और वो भी जैसे कि एक बेवा खातून हो, चाहे वो अरूज पे हो, तो जब हस्बैंड चला जाता है तो वो बिल्कुल ज़वाल पे आ जाती है क्योंकि उसके ऊपर बेवा का एक टैग लग जाता है। तो इस कंडीशन में बिल्कुल उसका ट्रीटमेंट पॉसिबल नहीं था। तो आज देख लें, आप देखते हैं वीडियो में भी आप देखेंगे कि माशाल्लाह वो सेहतयाब है और अपने कदमों पे चलती है। बेसिकली तो ये बच्चे जो हैं ये नॉर्मल हमारे माशरे के बच्चे हैं जो घरों से बेजार होते हैं, स्कूलों से दुदकारे होते हैं, लोग निकाल देते हैं कि आप पढ़ नहीं सकते, बार बार डिग्रेड करना, दुदकारना, बागी कर देना। तो बच्चे पढ़ना चाहते हैं लेकिन पढ़ नहीं पाते। हम उन बच्चों को बिल्कुल प्यार, मोहब्बत, शफ़क़त देते हैं और इतनी तालीम देते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी गुजारने के काबिल हो जाते हैं। कुछ उनको फ़नी तालीम भी देते हैं कंप्यूटर वगैरह की, जिससे उनका इंटरेस्ट बढ़ता है। तो बेसिकली इन बच्चों को कोई प्रॉब्लम नहीं होती। दूसरे लफ्ज़ों में इनको स्लो लर्नर बच्चे कहते हैं। प्रॉब्लम नहीं है इन बच्चों को, सिर्फ ये घरों से बागी होते हैं, माशरे से तंग होते हैं। तो हम इन बच्चों को सेट करते हैं ताकि ये अपनी ज़िंदगी माशरे में एक मुकाम बना लें और अपनी ज़िंदगी गुजारने के काबिल हो जाए। आप ऐसे बच्चों को ऊपर लेके आ रही हैं जो दुदकारे हुए बच्चे होते हैं, या आप इन बच्चों को सपोर्ट कर रही हैं, इसके अलावा ईमान फाउंडेशन जो बच्चों के अलावा और क्या प्रोवाइड कर रही है? जी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब कोई लेडीज़ जो है वो बेवा हो जाती है तो उस पे बेवा का एक टैग लग जाता है। तो इसी तरह मैंने एक ट्रबल की लाइफ गुजारी जिसमें बेवा खातून जो है वो पहले अरूज पे थी, फिर ज़वाल पे आई और उसको माशरे में मकाम बनाने के लिए बहुत स्ट्रगल करनी पड़ी। अगर उन चीज़ों को मैं आज भी याद करूं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। बहुत मुश्किल हालात थे। उन चीज़ों को देखते हुए मैंने देखा कि फ़ीमेल इस कंडीशन में अपने आप को किस तरह सपोर्ट करें, हैंडल किस तरह करें और किस तरह अपने पाँव पर जो है वो मजबूती से खड़ा करें। तो मैंने वुमेन के लिए वोकेशनल का इंतज़ाम किया है जिसमें स्टिचिंग के कोर्सेज़ होते हैं, कंप्यूटर के होते हैं, ब्यूटिशियन के होते हैं, और कुछ इनको छोटे लेवल पे इतनी तालीम दी जाती है कि वो अपने माशरे में अपने एक मकाम बना सकें, अपना रोज़गार बना सकें, ताकि वो अपनी ज़िंदगी को सरवाइव करने के काबिल हो जाएं। और ये वही एक औरत समझ सकती है इस चीज़ को जिसने खुद इन तकलीफ़ों से गुजरी हो और उनका सामना किया हो। मेरे पास तो एजुकेशन थी, मैं सेट हो गई, और उनके पास तो एजुकेशन भी नहीं। तो ये बेचारी लेडीज़ जो हैं यतीम, बेवा, मुस्तहिक, क्या करें? यही इनके लिए थोड़ा सा इनको पुश करें, सपोर्ट करें, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अपने पाँव पे खड़ी हो जाती हैं। अच्छा मुझे ये बताएं कि इस फाउंडेशन को कितनी देर होगी बने हुए?
اس کو تقریباً 12 سال ہو گئے ہیں، کیونکہ 2011 میں یہ سٹارٹ ہم نے کی تھی جب بیٹی 2-2.5 سال کی تھی، تب ہم نے سٹارٹ لیا تھا اس کا، اور الحمدللہ آج ہم اس پہ باقاعدہ دسترخوان تک ورکنگ کر رہے ہیں. اور دسترخوان کے حوالے سے میں ایک اسپیشل بات جو ہے وہ ناظرین کو بتاتی چلوں. ہر انسان کا کوئی محسن ہوتا ہے، کوئی استاد ہوتا ہے. میرے محسن اور استاد جو ہے میں قاسم علی شاہ صاحب کو سمجھتی ہوں، کیونکہ میں جب زندگی کی مشکلات میں تھی، ٹربل میں تھی، تو میں نے ان کے انٹرویو سے، ان کے ریکارڈنگ سے، ان کی ویڈیو سے اتنا کچھ سیکھا کہ میں بالکل مینٹلی شاک تھی. ان کی ویڈیو سے میں موٹیویٹ ہوئی اور میں نے اپنے آپ کو اتنا اسٹرانگ بنایا جو آج آپ کے سامنے ہے کہ فاؤنڈیشن بنا کے بیٹھی ہوئی ہوں. تو تمام لیڈیز اسٹرانگ ہی ہوتی ہیں، یہ کام کر سکتی ہیں. قاسم علی شاہ صاحب کا یہ کال تھا، میں نے ان کے ایک لیکچر میں سنا کہ جب آپ کرائسس میں ہوں، مشکل میں ہوں، تو اپنی آمدن کو جو ہے 50% بانٹ دیں غریبوں میں، اور اس سے آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے پاس تھوڑا ہے زیادہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دگنا کر دے گا. اس میں کوئی شک نہیں. جب ہم نے دسترخوان شروع کیا تو ہم بہت زیادہ کرائسس میں تھے. آج الحمدللہ بچوں کا 70-80 بچوں کا دسترخوان لگتا ہے، اور ہم وہ انہی بچوں میں اپنی خوشیاں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں جن بچوں سے ہم نے جو ہے وہ دعائیں لی ہوتی ہیں، اور آج ہم کامیاب ہیں. اچھا، آپ دسترخوان بچوں کے لیے ہی لگاتی ہیں یا جو ڈسیبل مین ہوتے ہیں، جو ڈسیبل لوگ ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی آپ یہ کرتی ہیں؟ نہیں، ہمارا انہی بچوں کا کام ہے، کیونکہ ہمارا ان بچوں کا، ڈیزرونگ بچوں کا اور ساتھ مستحق خواتین کا کام ہے. تو ہم انہی بچوں میں اور انہی خواتین میں جو ہے وہ دسترخوان لگاتے ہیں. باہر نہیں لگاتے، اپنے ادارے میں لگاتے ہیں. اچھا میم، مجھے یہ بتائیں کہ اس فاؤنڈیشن کا نیکسٹ آگے کیا پلان ہے ان فیوچر میں، تو اور لیڈیز کو آپ کیا پیغام دینا چاہتی ہیں جو ہمت ہار کے گھر میں بیٹھ جاتی ہیں خامد کی ڈیتھ کے بعد، یا کچھ ایسا غم ملنے کے بعد وہ گھر میں بیٹھ جاتی ہیں، ان کو کیا میسیج دینا چاہتی ہیں آپ؟ دیکھیں، فاؤنڈیشن کے لیے تو جن بچوں کو، جیسے یتیم، مستحق، دودکارے ہوئے، باغی بچے، اسٹور لرنر ہمارے پاس پڑھتے ہیں، یہ تو ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ہے. تو ہم اگر پاکستان کو کور کر لیں تو یہ بہت بڑی بات ہے. کل کو میں نہیں ہوتی تو ان بچوں کا کون وارث ہوگا؟ آج میں ہوں، ان فیوچر میں ہم ان کے لیے ضرور جو ہے وہ رہائش کا بھی بندوبست کریں گے، ان کو شیلٹر دیں گے. تو اس کے لیے ضروری یہی ہے کہ اس کی برانچیز بنیں ہر ایریے میں، ہر شہر میں. اگر ان کی برانچیز بنیں گی تو ہم پاکستان کو کور کر پائیں گے، اور جاتے جاتے کوئی صدقہ جاریہ جو ہے وہ کر جائیں گے اس پاکستان کے لیے. اور رہی بات لیڈیز کی، تو یہ ایک سب سے امپورٹنٹ میں سمجھوں گی کہ یہ کویسچن ہے کہ لیڈیز بہت جلدی دل ہار جاتی ہیں، کمزور سمجھتی ہیں، لیکن لیڈیز کمزور نہیں ہوتی ہے. لیڈیز جب کچھ سوچ لے، ٹھان لے، تو وہ کر کے ہی رہتی ہے. تو لیڈیز کو اسٹرانگ ہونا چاہیے، بننا چاہیے، کیونکہ ایک لیڈی بھی ہے جس کے اوپر اس کا گھر کا پورا سرکل نظام چلتا ہے. جس طرح کی وہ مضبوط ہوگی، بچے بھی اسی طرح ہوں گے، اور وہ اپنی فیملی کو جو ہے وہ سپورٹ کر پائیں گی. تو آپ لوگ ضرور، تمام لیڈیز جو ہے وہ اپنے آپ کو اسٹرانگ کریں. کسی جگہ پہ ہیلپ کی ضرورت ہو تو پروفیسر شیزہ کو ضرور یاد کریے، ہم آپ کی ہیلپ کے لیے حاضر ہیں. جی ناظرین، یہ تھی پروفیسر شیزہ کی ایموشنل اور موٹیویٹ سٹوری تھی. تو امید کرتے ہیں اور یہ تھی پروفیسر شیزہ کی موٹیویشن سٹوری اور ایموشنل سوری یہ تھی پروفیسر شیزہ کی سٹوری اور ایموشنل سٹوری تھی. تو ان کے جو نا فاؤنڈیشن کو اگر آپ کوئی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو ان کے واٹس ایپ نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. تو ان کی جو نا آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں ان کو. تو ناظرین، یہ تھی پروفیسر شیزہ کی ایموشنل اور موٹیویٹ سٹوری تھی. تو آپ بھی ایسا کام کر سکتے ہیں جس سے لوگوں کی ہیلپ ہو سکتی ہے. اور ان کا جو نا واٹس ایپ نمبر اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں. آپ ان کی فاؤنڈیشن کو کچھ بھی ڈونیشن کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایان سرور کو اجازت دیجیے گا. دیکھتے رہیں تم پاکستان. اللہ حافظ.